इस बावली से थोड़ा सा आगे आने के बाद ये फसील जो बहुत दूर तक जा रही है, इसी फसील की तरफ 3 मज़ीद दरवाज़ों की निशानदेही पीछे एक बोर्ड पर की गई थी, लेकिन यहाँ पर कोई ऐसा दरवाज़ा मुझे नज़र नहीं आया, ना ही कोई किसी दरवाज़े की यहाँ पर निशानदेही आगे आकर मौजूद है, जिसकी वजह से कुछ कहा नहीं जा सकता कि मज़ीद 3 दरवाज़े जो पीछे बोर्ड पर बताए गए थे वो अब किस तरफ हैं। लेकिन अगर आगे मुझे कहीं नज़र आ गए तो इनकी भी इंशाल्लाह मैं वीडियो बना लूँगा। बावली से बाहर आने के बाद राइट हैंड मुड़ने पे ये एक कच्चा रास्ता इस सिमत में आ रहा है। वहाँ मौजूद कुछ लोगों ने मुझे बताया कि 2-3 दरवाजे इस तरफ हैं, उनकी कोई बाज़ाब्ता डायरेक्शन नहीं बताई गई, कोई ऐसा बोर्ड भी वहाँ पर नहीं लगा हुआ और ये रास्ता भी कच्चा है। लेकिन मैं इस तरफ कोशिश में हूँ कि जो 2-3 गेट्स रह गए हैं वो भी आपको दिखा दिए जाएं। तो अभी यहाँ मुझे वैसे कोई ऐसा गेट नज़र तो नहीं आ रहा, पता नहीं अब कौन से दरवाजे हैं। इस तरह की ये फसील के अंदर ये छोटे छोटे दरवाजे हैं, लेकिन ये फसील के अंदर ही नीचे इस फसील के अंदर भी एक अंडरग्राउंड एक रास्ता चलता है, तो ये शायद उसकी तरफ खुलते हैं। लेकिन ये एक छोटा सा दरवाज़ा बाहर की तरफ खुल रहा है, फसील से बाहर की तरफ। और मुझे इल्म नहीं है क्योंकि यहाँ पर कोई बोर्ड वगैरह नहीं लगाया गया, तो मुझे इल्म नहीं है कि ये कौन सा दरवाज़ा है। बहरहाल ये भी एक छोटा दरवाज़ा है, नाम इसका यहाँ पर शायद अगर लिखा होता तो मैं आपको दिखा देता, लेकिन यहाँ पर कोई नाम मौजूद नहीं है। बहरहाल इसको ज़रा करीब से मैं देखता हूँ कि ये कौन सा दरवाज़ा है। ये छोटा सा एक दरवाज़ा है और इसके अंदर भी इसकी सीढ़ियाँ टूटी हुई हैं और इसके अंदर भी 2 चबूतरे मेहराबी चबूतरे इस तरफ हैं और 2 मेहराबी चबूतरे इस तरफ हैं और इसका छत भी मेहराबी है। ये दरवाज़ा छोटा सा है लेकिन ये भी फसील से बाहर जा रहा है, तो यकीनन इसका भी कोई नाम होगा, लेकिन यहाँ पर उसका कोई तख्ती कोई बोर्ड वगैरह लगाया नहीं गया, इसलिए मेरे इल्म में नहीं है कि ये कौन सा दरवाज़ा है। बावली से बाहर आके सामने फसील में अगर आप लेफ़्ट हैंड हो जाएं तो ये एक छोटा सा तंग सा दरवाज़ा है जो बाहर जंगल की तरफ जाता है। इसका नाम तो नहीं पता, लेकिन ये छोटा सा शायद कोई खुफिया दरवाज़ा होगा। अभी इसके बाहर चल के देखते हैं, इसी जंगल की तरफ ये दरवाज़ा जा रहा है। ये एक खुफिया सा दरवाज़ा है, शायद ये कुछ खुफिया मकासद के लिए इस्तेमाल होता होगा और शायद इसीलिए इसका कोई बाज़ाब्ता नाम भी किसी को मालूम नहीं है। ये बावली के सामने राइट हैंड साइड पे ये दरवाज़ा मौजूद है। अच्छा जी, इस वक्त जैसे कि आपको मालूम है रोहतास किले में मैं मौजूद हूँ। थोड़ी सी मालूमात आपको दे दूँ अगर आप यहाँ आने में दिलचस्पी रखते हो तो। एक तो मैं आपको इसका थोड़ा सा रास्ते का समझा देता हूँ। अगर आप लाहौर की तरफ से आ रहे हैं जीटी रोड के ऊपर, लाहौर की तरफ से अगर आप आ रहे हैं तो ये आपके लेफ़्ट हैंड की तरफ होगा। दीना शहर में दाखिल होने से पहले लेफ़्ट हैंड पे आपको इसका एक बैरूनी गेट, वहाँ जीटी रोड के किनारे वो गेट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से गेट बनाया गया है। वो गेट इसकी निशानी है, आपको समझ आ जाएगी उसको गेट को देख करके ये रास्ता रोहतास कले की तरफ जा रहा है। उस गेट से रोहतास कला तकरीबन 7 किलोमीटर के फासले पर है और जो रोड उस गेट से लेकर कले तक आती है आलमोस्ट अच्छी रोड है, कहीं कहीं थोड़ी बहुत टूट फूट है लेकिन मोस्टली अच्छी रोड है। 7 किलोमीटर का ये रास्ता है, आप आसानी 10 से 15 मिनट में इस कले में पहुंच जाएंगे। कले में आकर जो दीगर सहूलियात यहाँ पर टूरिस्ट के लिए दस्तियाब हैं, यहाँ पर पब्लिक टॉयलेट्स भी हैं, लेडीज़ के लिए भी और जेंट्स के लिए भी, जो कि ज़बरदस्त बात है। और उसके सामने जो टूरिस्ट सेंटर या टूरिस्ट इंफॉर्मेशन सेंटर है छोटा सा, वहीं पर ये पब्लिक टॉयलेट्स भी हैं और उसके बिल्कुल सामने एक छोटा सा बागीचा, बाग सा छोटा सा बनाकर उसमें सिटिंग एरिया भी बनाया गया जिसमें काफ़ी सारी सीट्स भी हैं, फैमिलीज़ वहाँ आकर बैठ सकती हैं। और इसी एरिए में एक टक शॉप भी है जिसमें चाय भी दस्तयाब है और छोटे मोटे जो
کھانے کی چیزیں، کھانا نہیں ہے لیکن کھانے کی چھوٹی موٹی چیزیں جیسے بسکٹس وغیرہ اور سنیکس وغیرہ یہ وہاں پر دستیاب ہے۔ قلعہ چونکہ تقریباً 170 ایکڑ پر پھیلا ہوا ہے، اتنا بڑا قلعہ پیدل پھرنا اس کے لیے ایک تو اگر تو آپ پیدل پھرنے کے پیدل چلنے کے عادی ہیں اور آپ کا سانس وغیرہ نہ پھولتا ہو اور کوئی ہارٹ وغیرہ کی بلڈ پریشر وغیرہ کی آپ کو پرابلم نہ ہو تو یہ سارا قلعہ آپ پیدل بھی اس کو دیکھ سکتے ہیں گھوم کر۔ اور اگر ایسی کوئی پرابلم موجود ہے یا زیادہ پیدل چلنا آپ کے لیے ممکن نہ ہو تو ٹورسٹ کے لیے یہاں پر شٹل بس سروس بھی دستیاب ہے جس میں گائیڈڈ ٹور ہوگا، وہ 5-6 لوگوں کو بٹھا کر اور ساتھ ایک گائیڈ بھی ہوتا ہے، وہ آپ کو تمام جو امپارٹنٹ اس کی تاریخی جگہیں ہیں وہاں پر لے جائیں گے اور وہ وہاں پر جا کر آپ کو مختلف جگہوں کی تفصیل بھی بتائیں گے اور وہاں تک آسانی سے آپ کو پہنچا بھی دیں گے۔ تو یہ بھی ایک اچھی سہولت یہاں پر دستیاب ہے۔ اسی جگہ پارکنگ ایریا بھی ہے، آپ اگر اپنی گاڑی میں آ رہے ہیں، بائک پر آ رہے ہیں، بآسانی آپ بائک میں گاڑی میں یہاں پر پہنچ سکتے ہیں، تو وہیں پر آپ اپنی بائک یا گاڑی کو پارک بھی کر سکتے ہیں۔ تو تھوڑا سا قلعہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ضرور ہے، ظاہر ہے اگر اس پہ کچھ مزید خرچہ کیا جائے تو یہ زیادہ بہتر پوزیشن میں آ سکتا ہے، تو ظاہر ہے اتنی رقم تو ابھی گورنمنٹ کے پاس یقیناً موجود نہیں ہوگی، لیکن اوور آل قلعہ ٹھیک ہے، آپ اس کے تاریخی حصوں کو دیکھ کر یقیناً آپ انجوائے کریں گے۔ تو یہ تھوڑی سی معلومات تھی یہاں اگر آپ آنے میں انٹرسٹڈ ہیں۔ اگر آپ پنڈی کی طرف سے آ رہے ہیں تو یہ دینا شہر کراس کرنے کے بعد یہ گیٹ جو قلعہ کی طرف آنے والی روڈ کے اوپر گیٹ لگا ہوا ہے، یہ گیٹ آپ کے رائٹ ہینڈ پر ہے۔ اگر آپ پنڈی کی طرف سے آ رہے ہیں تو گیٹ رائٹ ہینڈ کی طرف ہے، اور اگر آپ لاہور کی طرف سے آ رہے ہیں تو پھر یہ لیفٹ ہینڈ کی طرف ہے۔ اور لاہور سے آتے ہوئے یہ دینا شہر میں انٹر ہونے سے پہلے یہ گیٹ آتا ہے، اور پنڈی سے آتے ہوئے یہ دینا شہر کو کراس کرنے کے بعد یہ گیٹ آتا ہے۔ اس ویڈیو میں آج میں نے آپ کو ہندوستانی تاریخ کے ایک بہت جرری جرنیل شیر شاہ سوری کے بنائے ہوئے اس پوشیکو قلعے کی سیر کرائی۔ یہ قلعہ جو کبھی بادشاہوں کا مسکن رہا، یہاں پر مغل اعظم جلال الدین محمد اکبر نے قیام کیا، یہاں پر جہانگیر نے قیام کیا، شیر شاہ سوری نے یہاں پر قیام کیا۔ کبھی اس قلعے میں نقیب شاہی کی با ملاحظہ ہوشیار کی صدائیں گونجا کرتی تھی، لیکن آج یہ قلعہ شکست و ریخت کا اور اداسی اور بربادی کا شکار ہے۔ ہر طرف ویرانی کے سائے ہیں، مایوسی ہے، اداسی ہے۔ اس قلعے کو دیکھ کر مجھے اللہ رب العزت کا وہ عظیم فرمان یاد آتا ہے، کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام۔ ہر شے نے فنا ہونا ہے، صرف رب ذوالجلال والاکرام کا چہرہ باقی رہے گا۔ ہر شے نے اسی طرح ایک دن ختم ہونا ہے، ہم سب نے بھی، اور ہماری تعمیر کی ہوئی عظیم ترین جائیدادیں بھی اسی طرح ہم سے چھین لی جائیں گی، اور اسی طرح یہ ایک دن ویران ہو جائیں گی۔ اس ویڈیو کو میں یہیں پر ختم کرتا ہوں، اور میں امید رکھتا ہوں کہ اس قلعے کو دیکھ کر آپ کو اس کے متعلق معلومات کا اضافہ بھی ہوا ہوگا، اور آپ کو یہ بھی اندازہ ہوا ہوگا کہ عظیم سے عظیم ایجاد نے بھی ایک دن ختم ہونا ہوتا ہے۔ اللہ پاک آپ کو خوشیاں دے، اللہ پاک آپ کو آسانیاں دے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کا شرف بخشے۔ اللہ حافظ۔